अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे, खुश व खुरम होंगे। और रब ताला से दुआ गो हूँ कि रब ताला आपको तौफीक दे कि आप खूब खूब दुरूद शरीफ और इस्तग़फ़ार पढ़ें और ज़िंदगी में कामयाबियाँ और खुशियाँ खुशकिस्मती समेटें इंशाअल्लाह। किसी ने मुझसे क्वेश्चन पूछा था कि उन्होंने जो है वो 1.25 लाख दुरूद शरीफ की नियत की है, लेकिन जैसे ही उन्होंने नियत की उसके बाद से उनका दुरूद शरीफ पढ़ने से बिल्कुल दिल हटता चला जा रहा है। उनका दिल ही नहीं करता कि वो दुरूद शरीफ पढ़ें और उनको बहुत ज़्यादा वसवसे आते हैं। इनफैक्ट वसवसों के लिए जो है वो काफ़ी लोगों ने मुझसे शेयर किया कि उनको बहुत वसवसे आते हैं कि उनको दुरूद शरीफ पढ़ना छोड़ देना चाहिए। अच्छा, ये सारे लोग जो इस तरह की चीज़ें जो हैं वो फ़ेस करें, तो ऐसे फ़ेज़ेस जो हैं वो हम सब के ऊपर आते रहते हैं। हम सबको ये याद रखना है कि जब हम दुरूद शरीफ पढ़ने की नियत करते हैं तो पहले तो हम ख़ुद को फ़ेमिलियर करें कि दुरूद शरीफ कितनी अजीम नेमत है। अल्लाह सुब्हाना ताला ने उसका कितना ज़्यादा अजर रखा है और एक दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ने से कितना ज़्यादा डिफरेंस आता है आपकी ज़िंदगी में। तो आप ये सोचें कि अगर एक चीज़ आपके लिए फ़ायदेमंद है तो आपका खुला दुश्मन शैतान क्या चाहेगा कि आपकी दुनिया और आखिरत दोनों बेहतरीन हो जाए। फिर वो अपने सारे हरबे आज़माता है कि आपको जो है रोक सके। अच्छा, आपको रोकने के लिए सबसे पहली चीज़ है कि आपको कन्विंस कर दें कि जो काम आप कर रहे हैं उसमें कन्फ्यूजन क्रिएट कर दिया जाए ताकि उसकी क्वालिटी ख़राब हो जाए। अगर आप रेजिस्ट करें कि मुझे पढ़ना ही पढ़ना है तो आपको वसवसे डाल के आपकी इबादत की क्वालिटी ख़राब कर दी जाए। या फिर ऐसा है कि आपको इस हद तक वसवसे डाले जाएं कि आप बेमज़ा हो जाएं और उसको छोड़ दें। लेकिन यहाँ पर हमें जो है ना वो अपने आप को ये याद दिलाते रहना है कि हमने रब ताला से मदद मांगनी है, अपना सदका दें, अल्लाह ताला से बहुत ज़्यादा मदद मांगें और अल्लाह ताला से कहें कि ऐसी चीज़ें आपके सामने चल कर आएँ जो आपके यकीन को रिवाइव करें, जो आपके वसवसों से आपको निकालें। जब हम दुआ मांग रहे होंगे तो फिर अल्लाह ताला की हेल्प आएगी। और इसके साथ साथ जो है ना आप ये कर सकते हैं कि आप अपनी एक कॉपी बना लें और उसमें दुरूद शरीफ से मुतालिक जितनी अच्छी बातें जो हैं वो आप लिख सकते हैं ना वो लिखें। और जब भी कभी आप इस तरह के फ़ेज़ में हों कि जब आपको डाउट्स बहुत ज़्यादा आ रहे हों या आपका दिल चाह रहा हो कि आप दुरूद शरीफ पढ़ना छोड़ दें, तो आप उसको एक दफ़ा खोल के पढ़ें, तो उससे जो है ना आपका यकीन फिर से रिवाइव होगा। आज तो साइंस ने जो है ना ये प्रूव कर दिया है कि आपकी जीत और आपकी कामयाबी आपके दिमाग में शुरू होती है। जब आप दिमाग में ये सोच लेते हैं ना, आपका विनर्स एटीट्यूड होता है, आपकी वो थॉट कि हाँ मैंने कामयाब होना है और मुझे कामयाबी मिलेगी, तो एक्चुअली उसके साथ जो है ना वो उस यकीन के साथ और उस थॉट के साथ जो है आपकी कामयाबी का सफ़र शुरू होता है। बिल्कुल ऐसे ही जब हमने दुरूद शरीफ पढ़ने का सोचा तो हमने सोचना है कि हमने पढ़ा है और इसमें तो ये अजीम काम आप कर रहे हैं जिसमें रब भी राज़ी है और आपकी दुनिया आखिरत भी बन रही है। तो फिर आप ये सोचें कि इसके लिए आपको कितना ज़्यादा यकीन और कितना ज़्यादा जो है वो अपनी कामयाबी पे यकीन, अल्लाह ताला पे यकीन और आपका विनर्स एटीट्यूड होना चाहिए कि रब से मांगा है, जो भी होगा बेस्ट होगा इंशाल्लाह। जिस तरह से हवाएं जो हैं वो मौसम का रुख बदल देती हैं, बिल्कुल ऐसे ही दुआएं जो हैं वो मुसीबतों का रुख बदल देती हैं। बस हमें दुरूद शरीफ पढ़ना है, खूब खूब पढ़ना है और इंशाल्लाह रब ताला की रहमतें और बारिशें हम पे होंगी ही होंगी। और फिर आप देखें जितना ज़्यादा आप दुरूद शरीफ पढ़ेंगे उतने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवज्जो आपकी तरफ होगी, आपके सलाम का जवाब आपको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से आ रहा होगा। और फिर ये खुशखबरी है कि जितना ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ेंगे क़यामत के दिन भी उतना ही जो है वो हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नज़दीक होंगे। जब इतनी खुशखबरियाँ हैं तो फिर और मोटिवेशन क्या हो सकती है। बस दुरूद शरीफ के बारे में आप जितनी ज़्यादा बातें पढ़ सकते हैं ना उतना ही ज़्यादा आपकी मोटिवेशन में इजाफ़ा होगा इंशाल्लाह। आज की मेरेकल स्टोरी जिन सिस्टर ने शेयर की है उनका कहना ये है कि अभी चंद दिन पहले की बात है कि इनका बच्चा बीमार था। कहती हैं कि ये अपने बच्चे को, जिसकी उम्र तकरीबन 8.5 साल है, उसको लेके डॉक्टर के पास गई तो डॉक्टर ने इसको इंजेक्शन दिया। ऐसा हुआ बाद में पता चला कि वो एक्सपायर्ड इंजेक्शन था और उसकी ओवरडोज हो गई, जिसकी वजह से जो है बच्चे की तबीयत बहुत ख़राब हो गई। और कहती हैं जिस हिप के ऊपर जो है वो इंजेक्शन लगा था वहाँ से जो है वो बहुत स्वेलिंग होना शुरू हो गई और उसमें इन्फेक्शन भी हो गया। कहती हैं उसकी वजह से इतनी तबीयत ख़राब होना शुरू हो गई कि बहुत कोशिश की लेकिन बच्चे की हालत संभल नहीं रही थी। करते करते ये हालत हो गई कि बच्चा जो था वो ना तो चल सकता था, ना बैठ सकता था, इवन बेड पे जो है वो कमर के बल लेट नहीं सकता था। बेचारा जो है वो सिर्फ एक करवट पे ही जो है वो लेट सकता था, इतनी बच्चे की बुरी हालत हो गई। कहती तकरीबन महीना भर हो गया था इस तरह करते करते, लेकिन बच्चे की हालत जो थी वो संभल के नहीं दे रही थी।
کہتی ہے اس سارے ٹائم میں بچے کو دیکھتی تھی اور اتنی تکلیف میں دیکھتی تھی، میرا دل تڑپ جاتا تھا۔ کہتی ہے لیکن پھر بھی جو ہے میں مسلسل درود شریف پڑھ پڑھ کے اپنے بچے کو پھونک رہی تھی، ساتھ ساتھ میں استغفار کا ورد بھی رکھے ہوئے تھی، اور کہتی ہیں کہ اتنی پریشانی میں بھی، اتنی تکلیف میں بھی میں بچے کو بھی کہتی تھی کہ بیٹا آپ نے جو ہے نا وہ درود شریف پڑھنا ہے، اور میں اس کو بھی جو ہے نا آ کے موٹیویٹ کرتی تھی کہ وہ خود بھی اپنے لیے درود شریف پڑھے۔ کہتی مہینہ بھر ہو گیا تھا کہ مسلسل درود شریف اور استغفار کا میرا ورد جاری تھا، بچے سے بھی پڑھواتی تھی، لیکن کوئی جو ہے نا وہ بہتری آنے کی بجائے مزید بگاڑ ہو رہا تھا کہ وہ انفیکشن پھیلتا چلا جا رہا تھا، اور فائنلی انفیکشن اتنا زیادہ ہو گیا کہ ڈاکٹرز نے بولا کہ اب تو یہ آپریٹ کرنا پڑ جائے گا۔ اور کہتی ہیں آپریشن کا جو انہوں نے بتایا کہ تقریباً 2.5 لاکھ ہوگا، پلس اس کے علاوہ میڈیکیشنز اور جو بھی اخراجات تھے وہ بھی تھے۔ کہتی یہ سن کے میں اور زیادہ پریشان ہو گئی، کیونکہ اتنے اکھٹے پیسے نکالنا میرے لیے پاسبل نہیں تھا، اس ٹائم میرے لیے بہت مشکل تھا اتنے سارے پیسے جو ہیں وہ آپریشن کے لیے دے دینا۔ کہتی میں پہلے سے اور زیادہ پریشان ہو گئی، لیکن درود شریف کا ورد مسلسل جاری تھا، اور رب تعالیٰ سے یہ دعا تھی کہ رب تعالیٰ اپنی غیبی مدد کریں اور میرے بچے کو شفا دیں، اور ابھی جو پیسوں کی سچویشن، آپریشن کی سچویشن ہے، بس اس سے بھی جو ہے نا آپ نجات دلائیں۔ کہتی ہیں ابھی میری یہ دعائیں جاری تھیں کہ کسی نے ان کو یہ بتایا کہ آپ جو ہے نا وہ ایک خاص ہاسپٹل کے اندر ایک خاص ڈاکٹر ہیں، آپ ان کے پاس جائیں اور ان سے جا کے ملیں اور ان کا بھی جو ہے نا ایک دفعہ اوپینین ضرور لے لیں۔ کہتی ہیں بس میں تو مشکل میں تھی اور کوئی بھی جو ہے وہ امید ڈھونڈ رہی تھی، تو کہتی ہیں بس بھاگم بھاگ جو ہے وہ ہم نے بچے کو لیا اور بچے کو لے کے ان ڈاکٹر صاحب کے پاس چلے گئے۔ کہتی ہیں کہ ان ڈاکٹر صاحب نے جب بچے کو دیکھا تو انہوں نے بولا کہ نہیں میں میڈیسن دوں گا، آپ وہ ٹرائی کرائیں اور اس کے بعد پھر جو ہے نا وہ آپریشن کا سو دیکھیں گے۔ کہتی ہیں کہ ڈاکٹر صاحب نے جو ہے وہ میڈیسنز لکھ کر دے دیں، اور میں نے دعائیں پڑھتے ہوئے جو ہے وہ اپنے بچے کو میڈیسن سٹارٹ کرا دی۔ اس نئی میڈیسن کے ساتھ بھی میرا دعاؤں کا جو سلسلہ تھا وہ جاری تھا، اور درود شریف خوب خوب پڑھ رہی تھی، اور اس کے ساتھ جو ہے نا وہ جب دوائی دینا شروع کی تو تھوڑے ہی دنوں میں جو ہے وہ ہم نے دیکھا کہ اس دفعہ میڈیسن نے جو اپنا اثر دکھانا شروع کر دیا۔ وہ زخم جو کہ میڈیسن کے اثر نہ کرنے سے 1 مہینے سے زیادہ میں اتنا زیادہ خراب ہو گیا تھا، ہم نے دیکھا کہ کچھ ڈوزز کے بعد ہی جو ہے اس کے اندر جو ہے وہ فرق آنا شروع ہو گیا۔ یہ دیکھ کر کہتی ہیں جو وہ اتنی بے چینی اور بے سکونی تھی، اس سے اور زیادہ جو ہے نا وہ امید نکلنا شروع ہوئی کہ نہیں اب جو ہے نا مجھے اپنی دعائیں پڑھا دینی ہیں۔ کہتی ہیں بس پھر دعاؤں میں بھی اور زیادہ شدت آ گئی، اور پھر ہم نے دیکھا کہ تیزی کے ساتھ جو ہے نا بچے کی حالت سنبھلنے لگی، اور کہتی ہیں 15 دن کے اندر اندر ایسا ہوا کہ حالت اتنی بہتر ہوئی کہ وہ سب انفیکشن کلیئر آؤٹ ہو کے ڈرائی ہو گیا، اور بچہ جو تھا وہ بہت 70-80% حد تک جو ہے وہ صحیح ہو گیا۔ کہتی کہ یہ سب میں یہ کہوں گی کہ رب تعالیٰ نے مجھے اس آزمائش سے گزارا، کیونکہ رب تعالیٰ چاہتا تھا کہ میں درود شریف پڑھوں اور ایک سرٹن تعداد تک پڑھوں، رب تعالیٰ کے اوپر بہت یقین رکھ کے پڑھوں، اور پھر رب تعالیٰ نے میرے اس یقین کے ساتھ جو ہے نا وہ مجھے معجزہ دکھایا، اور اس سارے ٹائم میں بہت دل گھبرایا، لیکن اپنے یقین کو میں نے مضبوط رکھا، اس کو ہلنے نہیں دیا۔ کہتی ہیں مجھے یہ پتا تھا کہ درود شریف پڑھتے ہیں تو فرشتے آپ کے لیے دعا کرتے ہیں، تو بس مجھے یہ تھا جتنا زیادہ میں درود شریف پڑھوں گی اور رب تعالیٰ سے اپنی دعا مانگوں گی، اتنا ہی زیادہ دفعہ جو ہے وہ فرشتے بھی جو ہے وہ میرے ساتھ دعا مانگیں گے کہ میرے بیٹے کی صحت یابی کے لیے۔ تو بس ایسا ہے کہ انسٹیٹ کہ ہم لوگوں سے کہتے رہے کہ آپ ہمارے لیے دعا کریں، ہم سب کو چاہیے کہ کوئی مشکل آئے، کوئی پریشانی آئے، آپ درود شریف کو اپنا وظیفہ بنا لیں، یقین کریں آپ کو کسی بھی وظیفے کی ضرورت نہیں پیش آئے گی۔ جتنے بھی لوگ مشکل میں، مسائل میں گھرے ہوئے ہیں، میں اپنی اگزامپل دے کے میں ان سب بہن بھائیوں سے یہ کہنا چاہوں گی، اور اسی لیے میں اپنی سٹوری بھی شیئر کر رہی ہوں کہ آپ کے لیے اگر میں کسی بھی طرح کی موٹیویشن بن سکوں تو میں اس کو اپنی خوش قسمتی سمجھوں گی کہ آپ کو جب بھی پرابلم آئے تو آپ درود شریف پڑھنا شروع کر دیں اور فرشتوں کی دعا کے حقدار ٹھہریں، اور پھر آپ دیکھیں کہ رب تعالیٰ جو ہے جب آنسوؤں کی آخری حد ہو جائے گی اور آپ کا یقین نہیں ڈگمگائے گا، وہاں سے جو ہے وہ رب تعالیٰ آپ کے لیے معجزے کر دے گا انشاءاللہ۔ جزاک اللہ خیر۔ آپ میں سے کسی کو بھی جو ہے وہ اپنی میریکل سٹوری میرے ساتھ شیئر کرنی ہو تو آپ انسٹا کے اوپر میرے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں اور ملتے ہیں انشاءاللہ ہم چھوٹی سی بریک کے بعد نیکسٹ ویڈیو میں۔ ٹل دین اللہ حافظ۔